वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के सिंगापुर दौरे के मौके पर एयरपोर्ट पर सिंगापुर में मुकीम तेलंगाना के बाशिंदों ने उनका इस्तकबाल किया। उन्होंने रेवंत रेड्डी से मुलाकात करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। रेवंत रेड्डी की सरकार को खुलेआम केटीआर का चैलेंज। रंगारेड्डी जिला शाहबाद में बीआरएस वर्किंग प्रेसिडेंट केटीआर ने सीएम रेवंत रेड्डी को चैलेंज करते हुए कहा कि अगर उन्होंने ये साबित कर दिया कि किसी भी गांव में 100% किसानों का लोन माफ कर दिया गया है तो वो और उनके तमाम बीआरएस एमएलए अपना इस्तीफा दे देंगे। केटीआर ने ये बात किसान सभा में कहा। मजलिसी फ्लो लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने अफजलगंज फायरिंग वाक़े में जख्मी जहांगीर की अयादत की, जो असरा हॉस्पिटल में जेर इलाज हैं। बीदर फायरिंग वाक़े के मुलज़िमीन में से एक ने जहांगीर पर फायरिंग कर दी थी, जिससे वो जख्मी हो गए। ट्रांसको ऑफिशियल्स ने सिरसिल्ला म्युनिसिपैलिटी की बरखी सप्लाई को बंद कर दिया क्योंकि म्युनिसिपैलिटी के ऑफिशियल्स ने पेंडिंग बिल्स क्लियर नहीं किया। इस वजह से बल्दिया ऑफिस के सर्विसेज मुतासिर हुए हैं। फॉरेस्ट, इरिगेशन और दूसरे महकमेजात को भी अपने पेंडिंग बिल्स अदा करने के लिए कहा गया है। ट्रांसको ऑफिशियल्स ने वार्निंग दी है कि अगर बिल्स नहीं दिए गए तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। तेलंगाना वक्फ बोर्ड में नए तरीके का स्कैम मंजरेआम पर आया है। 2,74,00,000 रुपए की रकम वक्फ के मुकदमात को हारने के लिए हासिल की गई। ये रकम यतीमों, बेवाओं और गरीब मुसलमानों की तदफीन के लिए थी। अकाउंट ऑफिसर ने अपने ओहदेदारों के दबाव में आकर ये रकम दे दी। मुसलमानों के मुख्तलिफ गोशों ने सदर नशीन बोर्ड अजमतुल्लाह हुसैनी और CEO असदुल्ला से ख्वाहिश की है कि इन एडवोकेट्स को बर्खास्त किया जाए जो इस नए तरीके के स्कैम में मुलविस हैं। साथ ही टास्क फोर्स के जरिए इस सारे मामले की तहकीकात की जाए। शेखपेट में जुमे की सुबह कमर्शियल बिल्डिंग की दूसरी मंजिल पर बड़े पैमाने पर आग लग गई। इस वाक़े की इत्तला के साथ ही फायर ब्रिगेड के अमले ने वहां पहुंचकर आग पर काफ़ी जद्दोजहद के बाद काबू पाया। आग लगने की वजह मालूम ना हो सकी। इस वाक़े में किसी के झुलसने या फिर किसी की मौत की इत्तला नहीं मिली है। समझा जाता है कि ग्राउंड फ्लोर पर एक शोरूम में लगी आग तेज़ी से फैलती गई। अदाकार सैफ अली खान पर हमले के मुलजिम को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम से बांद्रा पुलिस स्टेशन में पूछताछ की जा रही है। पुलिस ने मुलजिम को पकड़ने के लिए 10 टीमों को तश्कील दिया था। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर मजलिसी रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली ने रुकन कौंसल मिर्ज़ा रियाजुल हसन आफंदी के साथ दारुशफ़ा और नूरखां बाज़ार के मुख्तलिफ इलाक़ों का तफसीली तौर पर दौरा किया। 16 रजब को संदल मुबारक मौला अली के इंतज़ामात का उन्होंने जायज़ा लिया। 16 रजब को हाथी पर जुलूस निकाला जाएगा। मंडलागुड़ा में लारी ने बाइक को टक्कर दी थी। इस हादसे में खातून और उनकी 3 साल लड़की हलाक हो गई, जबकि बाइक चलाने वाला शख्स और बेटा शदीद तौर पर जख्मी हो गए। लंगर हाउस से फलकनुमा जाने के दौरान यह हादसा पेश आया। हादसा इतना शदीद था कि रुखसाना बेगम और उनकी बेटी बरसर मौका हलाक हो गए। पतंगी टोल प्लाजा के करीब गाड़ियों की भारी तादाद देखी गई। अपने आबाई इलाकों में संक्रांति त्यौहार मनाने के बाद हैदराबाद वापस होने वाले आंध्राई अफराद की बड़ी तादाद की वजह से पतंगी टोल प्लाजा के करीब ट्रैफिक जाम की सूरत हाल देखी गई। हर साल संक्रांति के मौके पर इसी तरह की सूरत हाल देखी जाती है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के सिंगापुर दौरे के मौके पर एयरपोर्ट पर सिंगापुर में मुकीम तेलंगाना के बाशिंदों ने उनका इस्तकबाल किया। उन्होंने रेवंत रेड्डी से मुलाकात करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। रेवंत रेड्डी की सरकार को खुलेआम केटीआर का चैलेंज। रंगारेड्डी जिला शाहबाद में बीआरएस वर्किंग प्रेसिडेंट केटीआर ने सीएम रेवंत रेड्डी को चैलेंज करते हुए कहा
کہ اگر انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ کسی بھی گاؤں میں 100% کسانوں کا لون معاف کر دیا گیا ہے تو وہ اور ان کے تمام BRS MLA اپنا استعفیٰ دے دیں گے۔ KTR نے یہ بات کسان سبھا میں کہا۔ مجلسی فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے افضل گنج فائرنگ واقعے میں زخمی جہانگیر کی عیادت کی، جو اسرا ہاسپٹل میں زیر علاج ہیں۔ بیدر فائرنگ واقعے کے ملزمین میں سے ایک نے جہانگیر پر فائرنگ کر دی تھی، جس سے وہ زخمی ہو گئے۔ ٹرانسکو آفیشلز نے سرسلہ میونسپلٹی کی برقی سپلائی کو بند کر دیا کیونکہ میونسپلٹی کے آفیشلز نے پینڈنگ بلز کلیئر نہیں کیا۔ اس وجہ سے بلدیہ آفس کے سروسز متاثر ہوئے ہیں۔ فارسٹ، اریگیشن اور دوسرے محکمہ جات کو بھی اپنے پینڈنگ بلز ادا کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ ٹرانسکو آفیشلز نے وارننگ دی ہے کہ اگر بلز نہیں دیے گئے تو سخت ایکشن لیا جائے گا۔ تلنگانہ وقف بورڈ میں نئے طریقے کا اسکیم منظر عام پر آیا ہے۔ 2,74,00,000 روپے کی رقم وقف کے مقدمات کو ہارنے کے لیے حاصل کی گئی۔ یہ رقم یتیموں، بیواؤں اور غریب مسلمانوں کی تدفین کے لیے تھی۔ اکاؤنٹ آفیسر نے اپنے عہدیداروں کے دباؤ میں آ کر یہ رقم دے دی۔ مسلمانوں کے مختلف گوشوں نے صدر نشین بورڈ عظمت اللہ حسینی اور CEO اسد اللہ سے خواہش کی ہے کہ ان ایڈوکیٹس کو برخاست کیا جائے جو اس نئے طریقے کے اسکیم میں ملوث ہیں، ساتھ ہی ٹاسک فورس کے ذریعے اس سارے معاملے کی تحقیقات کی جائے۔ شیخ پیٹ میں جمعے کی صبح کمرشل بلڈنگ کی دوسری منزل پر بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ اس واقعے کی اطلاع کے ساتھ ہی فائر بریگیڈ کے عملے نے وہاں پہنچ کر آگ پر کافی جدوجہد کے بعد قابو پایا۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ اس واقعے میں کسی کے جھلسنے یا پھر کسی کی موت کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ سمجھا جاتا ہے کہ گراؤنڈ فلور پر ایک شو روم میں لگی آگ تیزی سے پھیلتی گئی۔ اداکار سیف علی خان پر حملے کے ملزم کو ممبئی پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ملزم سے باندرا پولیس اسٹیشن میں پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ پولیس نے ملزم کو پکڑنے کے لیے 10 ٹیموں کو تشکیل دیا تھا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر مجلسی رکن اسمبلی میر ذوالفقار علی نے رکن کونسل مرزا ریاض الحسن آفندی کے ساتھ دارالشفا اور نورخان بازار کے مختلف علاقوں کا تفصیلی طور پر دورہ کیا۔ 16 رجب کو صندل مبارک مولا علی کے انتظامات کا انہوں نے جائزہ لیا۔ 16 رجب کو ہاتھی پر جلوس نکالا جائے گا۔ منڈلا گڑھا میں لاری نے بائک کو ٹکر دی تھی۔ اس حادثے میں خاتون اور ان کی 3 سالہ لڑکی ہلاک ہو گئے، جبکہ بائک چلانے والا شخص اور بیٹا شدید طور پر زخمی ہو گئے۔ لنگر ہاؤس سے فلک نما جانے کے دوران یہ حادثہ پیش آیا۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ رخسانہ بیگم اور ان کی بیٹی برسر موقع ہلاک ہو گئے۔ پتنگی ٹول پلازا کے قریب گاڑیوں کی بھاری تعداد دیکھی گئی۔ اپنے آبائی علاقوں میں سنکرانتی تہوار منانے کے بعد حیدرآباد واپس ہونے والے آندھرائی افراد کی بڑی تعداد کی وجہ سے پتنگی ٹول پلازا کے قریب ٹریفک جام کی صورتحال دیکھی گئی۔ ہر سال سنکرانتی کے موقع پر اسی طرح کی صورتحال دیکھی جاتی ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔